सलामुना हम पश्तोवान खबरों सरा ज़ेम रशना ज़मीर टोलो नावल टोलो नमक के उड़ान देखो दनन रज़े मुहिम खबरों वज़ीर आज़म इमरान खान लखवा द FC एहलकारों तनख्वागानों के द 15% इजाफे ऐलान पाक फौज मल्क दतरागरों ना महफूज करे दे दतरागरों खिलाफ जंग के कम मुजाहिरा चे पाक फौज करे दा दागे मिसाल पनड़े की न मिलावेगी बलोचिस्तान के दतरागरे लपारा बहर मुल्की फंडिंग की गई तो वज़ीर आज़म इमरान खान नोश की के ये दस्तूर ता खिताब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा हम प मौका मौजूद खित्ते के टोल सियासी मामलात द मुज़ाकरातों पर जरिए हलकवल पकार दी अफगानिस्तान के सूरत हाल तशवीशनाक दी अलता द खुराक लोगे और कहत यरदा द अफगानिस्तान ज़्यादातर इन्हिसार पर गैर मुल्की इमदाद दे पाकिस्तान द तरहगरे खिलाफ जंग के द टोलो नज़ियात नुकसान करे द वज़ीर आज़म इमरान खान चीनी TV ता खसूसी मरका द वफाकी काबिने नन के दुन के इजलास मनसूख वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा नन उरज बलोचिस्तान के ज़बानान सरा 13वीं इत्तलात और नशरियात वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी वाइना वाइद सिक्योरिटी फोर्सेज दा ज़बानान ज़मुंग फ़ख्र दी सेनेट इजलास के द अपोजिशन यवजल ब्या शोर शराबा अपोजिशन द इजलास ना वॉकआउट हम करे दे इजलास ब्या शोर कवलो के सिर्फ हुकूमती गड़ी शरीकू द मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज यवजल ब्या द इमरान खान हुकूमत नाअहला गर्जवले द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत पर हर शोबा के नाकाम शविदे द मौजूदा हुकूमत हर उरज दौलस पर परेशानों के इजाफा कवी द पखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लूर मरियम नवाज वाइना वाइद इमरान खान हुकूमत बा उस पर हर सूरत कोर तले गलिश द हुकूमत खिलाफ बाद आदम एतमाद तहरीक पर हर सूरत रावड़लिशी हुक्मराना न उलस द ग्राने पर जरिया तबाह करे दे द नून लीग हुकूमत मनसूबों के करप्शन न दे साबित शवे नैब द सियासतदाना नो बदनामाउल कार आखिर वले कवी द पखवानी वज़ीर आज़म शाहिद खाकान नवासी वाइना वाई नन दे अगा महकमा पर डागकड़ी चिचेर तक करप्शन न की द नौकरो दरोग पवादा वज़ीर आज़म इमरान खान सादिक अमीन न दे पाते शवे हुकूमत द दोको न अलावा उलस द नूर हिस्स न दी वरकड़ी मलके ग्राने द उलस जुअंद हराम कड़ी दे द पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह द सक्कर एहतसाब अदालत ना बाहर मीडिया सरा खबरें वाई तरसोचे मलके ग्रानी और बेरोजगारी भी तरागे पोरबा जंग जारी हुई खजाने वफाकी वजीर शौकत तरीन वाई हुकूमत पर पेट्रोलो सेल्स टैक्स खत्म करे दे द IMF प्रोग्राम ना द यर जरूरत निश्ता मुंग द IMF हदफ पूरा करे दे द चीन आला क़यादत हम द पाकिस्तान द माशी इस्लाहात स्थाई न करे मर्दान सरनिजदे बहराम खान कली के नामालूमो मुलजमानो दयो जमींदार द गनो फसल ता और लगवले द जमींदार पर लखुनो रुपो नुकसान जमींदार पर शेख मलतून ताना के नामालूमा मुलजमानों खिलाफ मुकदमा दर्ज करे रुस्तम तहसील के कोरोना वायरस ब्या सर पुरतकड़े पदव स्कूलों के कोरोना वायरस के सुना मखिता रागली जिले इंतजामिया द्वाण स्कूलों दबो रजुलपारा बंद कड़ी TMA रुस्तम एहलकारों को मुतासरा स्कूलों के द जरासीमो खत्मोलो स्प्रे हम शुरू करे मल्क के द कोरोना वायरस हमले जारी दालमी वबा कोरोना वायरस ना नूर वदेश मरीजानो खपल जुअन दलासा वरकड़े 13 बरोज के द कोरोना वायरस नूर 2000 नहा नवी केसुना रिपोर्ट द मुतासरा कसानो मजमूश मेरा स्वार लका 15 जराना सेवा द कोरोना वायरस मुस्बत केसुनो शरा 15.3% रिकॉर्ड द सऊदी अरब लखवा द उम्रे ज़ायरीन लपारा नवे हिदायत जारी द कोरोना वायरस मखनीवे लपारा प उम्रे रातलुन के खलकुला जरूरी दा
चगोई 48 घंटे मख के खपल PCR टेस्ट वकड़ी पर हिदायत बा 9 फरवरी ना अमल कीगी। द सऊदी अरब उम्रे और हज वजारत बैना। अमरीकाई सदर जो बाइडन जर्मन चांसलर सरा व्हाइट हाउस के मुलाकात द रूसी जारियत मखनिय लपारा अमरीका और जर्मनी पयो पेश दी। जर्मनी द अमरीकी निजदे इत्तेहादियानों के यौदे पर यूक्रेन हमला कवल बा लोया गलती हुई। द सदर जो बाइडन वाइना वाई जर्मनी सरा द बिया इत्तेमाद गटलो जरूरत निश्ता। खैबर जिले पर जमरोज स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के द पाकिस्तान स्पोर्ट्स पनामा द मुख्तलिफ लोबो आगाज लोबे बाद तरमाश द दिरविश्त में जारी हुई। लोबे के बाद खैबर सरा तारुक ररून के लोबगाड़ी बरखा अखली। ऐसे उठा खेला गजब का शॉट और इसमें 6 की गिनती और कीजिए। Oh, that's a nice shot. Has it gone all the way? It has. द पाकिस्तान सुपर लीग वोम एडिशन खंदवरी मुकाबले जारी। क्वेटा ग्लेडिएटर्स लखवा लाहौर कलंदर साहब वो विकेटों शिकस्त। क्वेटा ग्लेडिएटर्स द 250 रन हदफ पर 19 ओवर के द 3 विकेटों पर नुकसान पूरा करे। और खैबर पख्तूनख्वा शुमाली पंजाब और गिलगित बल्तिस्तान जनी इलाकों के दबारान और पखरूनों दवावरे वरिदो इम्कान द मौसमियात महकमे पेशन गोई। वाइनन कम न कम दर्जा हरारत लह के -12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड करे शुविदे। मुहिम खबरूना तासु कतल तफसीली खबरून सर राजू दयो बड़े शान दमे नपस। हम पश्तवान खबरों के जल ब्याहर कले उड़ान दिखो द खबरों तफसील। वज़ीर आज़म इमरान खान वेली दी चिपाक फौज द मल्क त्रहगर ना महफूज करे दे नोशकी की ये दस्तूर ता द खिताब पर वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान बैनावा चित्रगर खिलाफ जंग के कम मुजाहरा चिपाक फौज करे दा दागे मिसाल पन्नड़े के न मिलावेगी। वज़ीर आज़म ज़्यादा तकड़ा च बलूचिस्तान के द त्रहगर लपारा बहमल की फंडिंग कीगी। दहशतगर्दी का जो ये वाक़या हुआ ये सारी इसका बहुत मैं तो चाइना में था जब मुझे इसकी खबर मिली तो मैंने तभी फैसला किया कि आते साथ ही चाइना से मैं पहले आके नोशकी आऊँगा और अपने जवानों को बताऊँगा कि आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ पूरी कौम भी खड़ी है। और कौम ये अल्लाह में मानने वाले लोग हैं। हमारे लिए जब हम अपनी कौम के लिए जो भी अपनी जान देता है उसकी तो एक ख़ास रुतबा होता है। जब हम कहते हैं अल्लाह सीधे रास्ते पर लगा, उनके रास्ते में जिनको तूने नेमतें बख्शी, तो पैगम्बरों के रास्ते के बाद जो बहुत बड़ा रुतबा है वो शहीदों का रुतबा है। तो मुसलमानों के लिए तो ये बहुत बड़ा एजाज़ होता है कि जब अपनी कौम के लिए कोई भी अपनी सबसे बड़ी कुर्बानी अपनी जब जान की देता है। लेकिन ये भी आपको एहसास होना चाहिए कि कौम भी आपके साथ खड़ी है। और सारे लोगों ने मुझे जब उधर भी था मुझे मैसेजेस एकदम आई कि किस तरह दिलेरी से दहशतगर्दी का मुकाबला किया। मैं आज इसलिए भी आया हूँ कि अपनी एफसी को मैं आज ये पैगाम दूँ कि हमने आपकी और रेंजर्स की तनख्वाहों में 15% हमने अब इजाफ़ा किया। अपने जवानों को आपकी जो दिलेरी है, जो मेरे वो 4 हीरो खड़े हुए हैं, उनको अपनी सारी कौम की तरफ से फिर से खराज तहसीन पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ नूश की ताददे दौरे पाड़ा नूर तफसील अखरूख पर सीनियर हमकार ताहिर खान साहब दारा तो वे वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ दा दौरा सोना मुहिम दा।
ډیر مننه تاسو دوره خو ځکه مهمه ده چې په خپل باندې وزیر اعظم تلل او بیا د فوج د مشر تلل دا د فوج او د امنیتي ځواکونو د مورال او شتولو لپاره د غوي حوصله او شتولو لپاره دا ضرور و ځکه چې دغه د دهشتګردۍ حمله شوی په نوشکی او په پنجګور کې او فوجان پکې شهیدان شوی وو نو په داسې وخت کې دا دوره د دې ته ضرورت هم وو او وزیر اعظم بیا هغه فوجانو سره ولیدل چې کوم دغه دوه حمله شوی وي بیا نوشکی خاص کر چې دا غي ته هم ضرورت او اړتیا و ځکه چې کوم بیان بیا د وزیر اعظم دفتر نه جاری شوی دی نو وزیر اعظم خو د فوج د رول ستاینه وکړه او دا اطمینان هم ورته ورکړ چې د پاکستان ولس هغه خپل فوج سره ترڅنګ ولاړ دي هغه سره کلک ولاړ دي د دهشتګردۍ د پاتې خلک چې دي د غي د ختمولو لپاره او بیا د قبایلو هغه رول هم مستعد بلوچستان په ترکیه کې وزیر اعظم خدای یو خبر مهمه وکړه چې ځنې عناصر دا غواړي چې د بلوچستان د ترکیه لپاره کوم منسوبي دغه مخاوني خو بهرحال بلوچستان کې خو مشکل پیدا شوی دی په دې رستو کې او دغه د حمله هم دغه برخه ده لیکن د وزیر اعظم او د فوج د مشر یو ځتل ډیره مننه طاهر خان صاحب د خپل نظر شریک کولو او اوس خبرونه مخ په وړاندې بوزو وزیر اعظم عمران خان ویلي دي د چین پاک اقتصادي لار یعنی سی پیک د منصوبو لامل پاکستان کې ډېرې مسلې حل شوې دي چې یو پکې د بجلی د کمې بحران کنټرول کول هم دي وزیر اعظم د چین یو ټلویزیون سره مرکه کې ویل چې تر دې وخت د سی پیک د ولنې مرحله په منصوبه 25 ارب ډالر خرج کړي شوي دي هغه زیاته کړه چې چین په مشکل وخت کې د پاکستان سره مدد کړي کله چې د ترهګرۍ پر ضد جګړې کې پاکستان د 100 ارب ډالرو نقصان سره مخ شوی او 80,000 خلکو ژوند د لاسه ورکړي او د سی پیک دویمه مرحله شروع شوې چې پکې د صنعتي سیمو انډسټریل زونز او اطلاعاتي ټیکنالوژي کې سرمایه کاری کول دي د دې نه علاوه به چین په زرعي شعبه کې هم پاکستان سره مرستې وکړي چین به پاکستان ته ټیکنالوژي هم منتقل کوي د کرونا وبا په اړه د عمران خان وینا وا چې چین پاکستان ته اول ویکسینیشن ورکړیو او د دې مرستو لامل پاکستان د نورو هیوادونو په نسبت د کرونا وبا په کنټرول کې تر ډیر حده کامیاب شو د امریکای او چین سره د پاکستان د تعلقاتو کې د توازن په اړه وزیر اعظم عمران خان ویل اوس یو بل سوړ جنگ ته ضرورت نشته ځکه چې په ماضي کې دغه سیاست هر انسان متاثر کړي دي مونږ امریکای سره هم ښه تعلقات لرو او کله هم نه غواړو چې تعلقات کمزوري شي پاکستان کې هم 2 کروڑه خلکو ته د امن ضرورت دی مونږ په تعلقاتو کې د توازن حامیان یو د افغانستان په اړه عمران خان ویل د جنگ وخلي هیواد معیشت شاوخوا 15% په خارجي امداد روانو چې دغه مرستې اوس بندې شوې دي افغانستان اوس د یو لوی بحران سره مخامخ شوی او که د افغانستان منجمد پیسې بحال نشوي نو افغانستان خلک به نور هم د یو مشکلات سره مخامخ شي No nation has suffered like the people of Afghanistan. For 40 years, they've seen nothing but conflict. And this is the first time there is chance of peace because there is no conflict going on right now in Afghanistan. But the problem right now is the prospect of a huge humanitarian crisis. Pakistan and I think a lot of countries, even the European countries, everyone agrees very precarious position of food insecurity. There's a prospect of famine, of starvation, malnutrition. And so we agree that the top priority of everyone should be the people of Afghanistan, 40 million of Afghanistan. And as I said, half of them in an extremely vulnerable stage right now. پاکستان مسلم لیگ نون صدر شهباز شریف ویلي دي چې په ولس ژوند تنګ کړی شوی دی او ورځ تر بله حکومت ټیکسونه لګوي لاهور کې میډیا سره د خبرو په وخت د شهباز شریف وینا وه چې موجوده حکومت د تاریخ کرپټ ترین حکومت دی د ویل چې عمران نیازی ته د کراچۍ د مسلو هیڅ فکر نشته दिन रात टैक्सों की भरमार और बिजली के बिल गैस के बिल जिसकी पाकिस्तान की 74 साल तारीख़ में नज़ीर नहीं मिलती और ये हमारी एक कंसिडर्ड राय है बल्कि कौम की राय है कि इससे ज़्यादा करप्ट इनकॉम्पिटेंट राशि और नाआक़िबत अंदेश हुकूमत का कभी तसव्वुर नहीं किया गया था जब कराची में सैलाबी जो बारिशी
जो एक तूफ़ान आया था और तबाही मच गई थी, मैं उसको गया था दौरे पे। तो उसके बाद इमरान खान नियाज़ी को होश आया, वो भी फिर कराची पहुँचे और 1100 अरब रुपए का पैकेज का ऐलान किया। खुदा जाने उस पैकेज का क्या हशर हुआ, लेकिन इमरान खान नियाज़ी कितनी बार उस बारिशों के बाद कराची गए, जाके सूरत हाल का जायज़ा लिया, सड़कों का, नालों का, पानी का, ट्रांसपोर्ट का। मैं नहीं समझता कि उनको उसकी कोई फ़िक्र थी या उनके पास वक्त था। उनको फ़िक्र और वक्त एक ही चीज़ का है कि मैं किस तरह ऑपोजिशन को दीवार के साथ लगा दूँ। द मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज यौजल बिया द इमरान खान हुकूमत नाअहला गर्जवली दे द पखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लुर मरियम नवाज वैना दा च द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत पर हर शुबा के नाकाम शवे दे। मरियम नवाज वेल च द मौजूदा हुकूमत हर रोज़ दौलस पर परेशानों के इजाफा कवी अगे पल बयान के दाहूं वेल च द इमरान खान हुकूमत बा उस पर हर सूरत कोरता ले गलीशी याद दिवी च द दिन उड़ान दे हम मरियम नवाज सो जला पे इमरान खान तनकीदू न कड़ी थी। द पखवानी वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी वैनादा च द हुकूमत खिलाफ बाद अदम एतमाद तहरीक पर हर सूरत रावड़लिशी मीडिया सराद खबर पर वक्त द शाहिद खाकान अब्बासी वैनावा च हुक्मरानानो उलस द ग्राने पर जरिया तबाह कर दे और द नून लीग हुकूमत मनसूबा के करप्शन न दे साबित शवे द वेल च नैब द सियासतदानानो बदनामवलो कार आखिर वले कवी नंदिया का महकमा पडा ककड़ेशी चेरतचे करप्शन न कीगी। तहरीक एतमाद की तशहीर नहीं की जाती, तहरीक एतमाद लाई जाती है जो नंबर पूरे हो जाते हैं, तो इंशाल्लाह वो आएगी। पीपल्स पार्टी ने पीडीएम खुद छोड़ा था, अगर वो पीडीएम में आना चाहते हैं तो एतमाद बहाल करना पड़ेगा। सियासी जमातों के आपस में राब्ते रहते हैं, अपोजिशन पार्लियामान के अंदर इकट्ठी है, पार्लियामान के बाद उनके रास्ते अलहदा पीपल्स पार्टी ने खुद किए थे। अगर वो शामिल होना चाहते हैं तो आकर बात कर ले पीडीएम से। हम तो यही कहते हैं चेयरमैन नैब भी उनसे पहले जो मशीर थे, गैर कानूनी मशीर एहतसाब, ये अपने असासे तो ज़रा आवाम को बताएं कि आज इनके असासे हैं क्या, जिन्होंने अरबों रुपए इस मुल्क के ज़ाया कर दिए, अरबों खुद खा गए, क्या उनसे कल सवाल नहीं होगा? द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह वही दी च द नौकरो दरो को पवादा वज़ीर आज़म इमरान खान सादिक अमीन न दे पाती शवी और हुकूमत द दोकों अलावा उलस्ता नूर हिस नदी वरकड़ी। द पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह द सखर एहतसाब अदालत ना बाहर मीडिया सरा खबरों की वेल चिमल के ग्रानी दौलस जुआंद हराम कर दे और तरसो चे मल के ग्रानी और बेरोजगारी भी तरगे पूरे बाद जंग जारी भी। मैं समझता हूँ कि इसका इतना नुकसान होगा जो स्टेट बैंक के हाथ में दिया है और आईएमएफ के हाथ में दिया है। स्टेट बैंक आईएमएफ के कंट्रोल में दे दिया है और उसका गवर्नर स्टेट बैंक का नुमाइंदा है। आपने सारे राज जो है अपने खुल के उनके हाथ में दे दिए हैं। तो जब तक लोगों का पेट खाली है और बेरोज़गार है, बेमददगार है, तब तक हमारी जदोजहद जारी रहेगी। हमारा लॉन्ग मार्च करने का मकसद ये नहीं है कि हम किसी के लिए मसला पैदा करें। लॉन्ग मार्च का मसला ये है कि इमरान से जान छुड़ाएं। 18 की कीमत में ले आए, चावल, घी, चीनी, पेट्रोल, डॉलर ये लेके आए। एहतजाज करे क्या? हम तो उसको छोड़ने के लिए तैयार है। ये ऐलान कर दे कि मैंने ये कर दिया, हम अपना एहतजाज मौखर कर देंगे। वफाकी वजीर मुराद सईद यौजल बिया पर पखवानी हुकूमतों सख्त तनकीद कड़ी दे सेनेट इजलास था द खिताब पर वक्त मुराद सईद वैनावा चिदुई द पाकिस्तानी खजाने पर खर्चो लंदन ता तली दी। ये खाने के लिए आए हैं और खाने पे इकट्ठे होते हैं। अगर इनका पेट भी खराब होता तो पाकिस्तानी कौम के खजाने से लंदन अपने इलाज के लिए चले जाते थे। जो लंदन दवाई लेने गया था वो पाकिस्तान क्यों नहीं आ रहा? यहाँ पे वर्ल्ड कप भी हुआ, पीएसएल भी आखिरी मराइल में है, ऑस्ट्रेलिया की टीम भी आ रही है। जो लंदन दवाई लेने गया था वो आज तक वापस नहीं आया। कि यहाँ पे उजरा आते हैं तैयारी करके कि आप जो प्रोपेगेंडा करते हैं उसका न सिर्फ जवाब दे बल्कि हकायक और दलाइल से जवाब दे। जब इनको पता होता है कि दलाइल और हकायक से जवाब आ रहा है और सवाल पूछने वाले भाग गए हैं। द वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर रोर उमर अमीन गंडापुर द इलेक्शन कमीशन लखवा दखपले नाअहल फैसला पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चैलेंज करे दा और ख्वास्त करे शी दगा फैसला दे कलदम उगर जवलीशी
په خپل درخواست کې د عمر امین ګنډپور موقف اختیار کړی دی چې الیکشن کمیشن د په کیس کې شفافیت تقاضې نه دي پوره کړي ولې د شک فایده همیشه امیدوار ته ورکول کیږي دغه موقف و چې الیکشن کمیشن د سرسری سماعت نه پس هغه د ضابط اخلاق د خلاف ورزي مرتکب وګرځولو یاد دی وی چې الیکشن کمیشن د بلدیاتي انتخاباتو د مکمل کېدو پورې علي امین ګنډپور هم په هر قسمه جلسو او جلوسونو کې د شرکت نه منع کړی دی د پاکستان فوج او د سعودي عرب د شاهي ځمکني ځواک ګډ مشقونه په ملتان ګریجن کې شروع شول جنرل افیسر کمانډنټ میجر جنرل ظفر اقبال مروت په دې موقع خاص میلمه د پاکستان فوج سره د ګډ فوجي مشقونو لپاره د سعودي عرب د شاهي ځمکني ځواک یو دسته پاکستان ته را رسیدلې ده د ISPR وینا ده چې سعودي فوج دغه دسته به د پاکستان فوج د یونټونو سره په ګډو مشینی مشقونو کې حصہ اخلي دغه مشقونه به تر 2 میاشتو پورې جاری وي دغه مشقونو مقصد پاکستان او سعودي فوجونو ترمنځ موجوده تعاون نور مضبوطول او د یو بل سره دفاعي تجربه شریکول دي وهاړي کې د امنیتي ځواکونو په یو کاروایی کې 2 ترګر نیولې شوې دي د CTD ترجمان تر مخه د ترګرې زر ډپارټمنټ تازه کاروایی کې 2 شکمن ترګر نیولې دي CTD د وهاړي په سبزی منډي سیمه کې د خفیه اطلاعات په بنیاد کاروایی کړې ده د CTD ترجمان تر مخه ترګرو د حساسو تنصیباتو او د عبادت ځایونو په نښه کولو تیاریانې نیولې وي د ترګرو نه لاسي بمونه وسله او ادبي مواد هم ترلاسه شوي دي د خیبر پختونخوا IG ډاکټر معظم جهان انصاری په هدایت د هنګو ضلع ټریفک پولیس اهلکارو او نورو پولیس چارواکو کې باډي کیمونه تقسیم کړي شوي دي د DPO هنګو په دفتر کې یو دستور وشوه چې پکې DPO هنګو اکرام الله خان د ټریفک پولیس چیک پوسټونو او معاون پولیس اهلکارو کې باډي کیمونه تقسیم کړل په دې موقع DSP هډ کوارټرز عظمت خان بنگش DSP نیټ شفیق خان او انچارج ټریفک وارډن ولایت شاه خان هم موجود وو د عام خلکو سره ستاسو رویه باید په ډیر ادب او اخلاقو سره وي او دغه کیمرې به هر ورځ د 8 غنټو لپاره ریکارډینګ کوي باډي کیم به ډیر زر د مرکزی کنټرول سره منسلک کړي شي په دې موقع DPO هنګو اکرام الله خبريالانو سره په خبرو کې ویل چې د خیبر پختونخوا پولیس اهلکارو ته په وده ورکوي IG خیبر پختونخوا ډاکټر معظم جهان انصاری او RPO کوهاټ طاهر ایوب کوششونه د ستاینې ور دي DPO هنګو اکرام الله خان پولیس اهلکارو ته هدایت وکړو چې هر څوک چې دوی ترازی دغوی رویه اخلاق او قانون باید دغه په دایره کې وي او په پولیس کې د واضح بدلون راوستلی شي مردان سره نږدې بهرام خان کلی کې نامعلومه ملزمانو د یو زمیندار د غنو فصل ته اور لګول دي چې لامل هغه زمیندار ته لکونو روپو نقصان رسیدلی دی دغه زمیندار په شیخ ملتون تاڼه کې نامعلومه ملزمانو خلاف رپورټ درج کړی دی خو ویلي دي چې هغه ته غله معلوم نه دي هغه ویل چې په لس ډریبه غنو ورلا چا اور لګولې دی چې دا ټول کال مهنت په سند لاهو کړو هغه د پولیس نه د ملزمانو په نیولو کې مدد هم وغوښتلو تحصیل رستم کې کرونا وایرس یو ځل بیا سر پورته کړی دی په 2 سکولونو کې کرونا وایرس کیسونه رامخته شوي دي ضلع انتظامیه 2 سکولونه د 2 ورځو لپاره بند کړي دي رستم او خواوشا سیمو کې کرونا وایرس په تعلیمي ادارو کې تیزی سره خپریږي د رستم په 2 سکولونو کې ماشومانو کې د کرونا وایرس بیماری تصدیق شوې دي چې لامل یې ضلع انتظامیه متاثره سکولونه د 2 ورځو لپاره بند کړي دي TMA رستم اهلکارو په متاثره سکولونو کې د جراثیمو ختمولو سپری هم شروع کړی دی بلخوا په خیبر پختونخوا کې د کرونا وایرس مثبت پیښو شرح 9.8% ته رسیدلې په 13 غنټو کې د کرونا لامل 12 کسانو خپل ژوند د لاسه ورکړی دی په صوبه کې د مجموعي کیسونو شمیره 2 لکه نه سیوا شوې دي نیشنل کمانډ اینڈ اپریشن سنټر NCOC لخوا جاری کړی شوی تازه شمیر تر مخه په 13 غنټو کې پاکستان کې کرونا وبا نه 20 کسان په حق رسیدلي دي ملک 2000 او یو کم 800 نور د کرونا کیسونه مخې ته راغلي دي بلخوا د مړو شمیر 9500 او 350 ته رسیدلی په 13 غنټو کې په ملک کې د کرونا مثبت پیښو شرح 5.3% ریکارډ کړی شوی ده د ګوړې جوړول لپاره غاڼې په مقامي توګه وړه کارخانه ګڼل کیږي د مردان ضلع په کاټلنګ تحصیل کې یو معیاري ګوړه پیدا کیږي نور تفصیل د ایوب په دې رپورټ کې پدې کې هیڅ شک نشته دی چې مشقت او مهنت عبادت دی ګوړه خوږه ده
خو د ګوړې پیدا کوونکي د ګوړې نه هم خواږه دي. کاټلنګ د زری زرخیزې زړه پورې سیمه ده. د هر قسمه فصلونه راټوکېږي، خو دا وخت د ګاڼې سیزن دی او د نوې تقاضو باوجود د ګاڼې روایتي شکل موجود دی. کړې، اترا، ګوڼه، پیړ، جوک او د ګوړې د چکو جوړولو زوړ انداز. ځنې زمیندار لکه د حاجي خاندراز خان ګیلمن دي چې هغوی ته د خپل مهنت صله نه ملاویږي. لاولې کرو بیا سره، بیا بوخره، بیا ګوډونه، بیا سیلونه، بیا تله، بیا فرټلایزر، بیا د هغې د مرضونو مخنیوي. موږ نه دا نه چې یاره موږ له د حکومت دغه راکړي، ترجیح راکړي، موږ له فرټلایزر ارزان کړي، موږ له انسیکټیسایډ د دوایانې دغه راکړي. خو ځنې زمیندار لکه د حضرت محمد کاکا د ایمان په اطمینان اړه لري او په خپل مهنت باور لري. چې کوم د خلک رنګ چې بل څه چې زما دوستان دي او دکاندار دي، زه ته مرسه چې کوي خو رنګ مه راوړئ. او زه دکان ته هم نه ځم او د خلکو د رنګ د ګوړ نه زمونږ ګوړه ښایسته هم خرڅېږي، ښکلې هم خرڅېږي، خلک یې هم خوښوي. او زه د رنګ والا ته وایم چېرې دا رنګ ما چې وي خیر یې پاک کړئ، خپله خواري کوي چې څه نصیب یې برته میلاویږي که نه. میدار سر نن د دې کپنو د وجې او د دې دکاندارانو لیډرانو د وجې یو نقصان شروع دی چې موږ له راکوي د ډي پي په ځای باندې خاوره هغه مونږ خواري مو کو مهنت مو کو خاوره غلطه دویم نمبري څلورم نمبري که نه. محمد ایوب هم پښتو ون نیوز تحصیل کاټلنګ. د پښتو د لوړ ادیب، شاعر، لیکوال او د عوامي نیشنل پارټۍ پخوانی صدر اجمل خټک بابا 12 تلین په کوړه خټک کې د هغوی په مزار ولمانځل شو چې په ګڼ شمېر کې ادیبانو او شاعرانو پکې ګډون وکړو. د عوامي نیشنل پارټۍ مرکزی جنرال سیکریټري میاں افتخار حسین هم په دغه تقریباتو کې موجود وو. په نوخار کې د پښتو د لوړ شاعر او ادیب، شاعر، لیکوال او د عوامي نیشنل پارټۍ پخوانی صدر اجمل خټک بابا 12 تلین په ډیر عقیدت او احترام سره ولمانځل شو چې پکې د ټول ملک نه شاعرانو او ادیبانو ګډون وکړو او دغه په ژوند یې رڼا واچول. مشر میلمه ډاکټر اسرار او د عوامي نیشنل پارټۍ مرکزی جنرال سیکریټري میاں افتخار حسین د اجمل خټک بابا په مزار د ګلونو صادر کې خودلو او دعا هم وکړه. د روس صدر ولادیمیر پیوټن په ډومبی ځل ویلي دي هغه ملک د یوکرین په مسله جوړجاړی ته تیار دی. ماسکو کې د فرانس د صدر ایمانویل میکرون سره د یو سرمشریزې نه وروسته هغه ویل چې هغه به د فرانس د مشر لخوا په وړاندې شوي تجویزونو غور وکړي. البته هغه دړکه ورکړه چې که یوکرین په نیټو کې شامل شو نو جنگ خطره به موجود وي. په خپلو خبرو کې د فرانس صدر په مغربي ملکونو تور لګولو چې یوکرین په مسله د کړکېچ رامنځته کوي. هغه ویل چې را روانې ورځې د یوکرین لپاره ډېرې مهمې دي. بل طرف ته د واشنگټن کې جرمني د چانسلر آلف شولز سره د خبرو وروسته د امریکای صدر جو بایډن ویل چې که روس په یوکرین حمله وکړه نو نیټو به د روس نه جرمني ته غځول شوي د ګیس پایپ لاین بند کړي. د برطانیې وزیر اعظم بورس جانسن هم د روس خلاف د پابندو ملاتړ کړی دی. هغه ویلي چې برطانیې په منطقه کې هوایي او سمندري فوجونو د ځای په ځای کولو په موضوع سوچ کوي. هم پښتون خبرونو کې اوس اخلو یو وړه شاندمه. هم پښتون خبرونو کې یو ځل بیا هرکلی وړاندې کوو د لوبو خبرونه. د خیبر ضلع په جمرود سپورټس کمپلیکس کې د پاکستان سپورټس په نامه د مختلفو لوبو آغاز شوی دی. افتتاحي دستور کې د صوبایي اسمبلی ممبر شفیق افریدي او د فرنټیر کور میجر عبدالرحمان شامل وو. چارواکي وایي لوبې به تر مارچ د 23 پورې جاری وي. د خیبر فرنټیر کور نارت لخوا لوبو کې به خیبر سره تعلق لرونکي لوبغاړي برخه اخلي. او د پاکستان سپر لیگ وم ایډیشن خوندورې مقابلې جاری دي. کویټه ګلیډیټرز لخوا لاهور قلندرز ته په 2 وکټو شکست ورکړی شوی دی. کویټه ګلیډیټرز د 215 رنزونو هدف 19 اوور کې د 3 وکټو په زیان پوره کړی. فخر زمان نیم ایسے اٹھا کھیلا غضب کا شاٹ
और इसमें 6 की गिनती और कीजिए। Oh, that's a nice shot. Has it gone all the way? It has. It's leg side, whipped away. That's a nice shot. हम पश्तवान खबरों की ओस द मौसम हाल 13 घंटों के द खैबर पुख्तनख्वा पर ज़्यादातर सिमों के मौसम यखो खो पर बाज़ ज़ईनों के नरे बारान और पगरूनो वावरा वरीदली दा रातलुन के 13 घंटों द पारा महकमे मौसमियात पेशन गोई करे दा ज़्यादातर इलाकों की बा मौसम यख और बाज़ इलाकों की बा ढेर ज़्यादा यख हुई द चतराल अपर दीर लोअर दीर स्वात बुनीर कोहिस्तान तोरगर बटग्राम मानसेरा मर्दान चारसदा नोखार बाजवड़ कुरम और औरगजो ज़िलों पर ज़िनी सिमों के द बारान और पगरूनो द वावरे वरीदो इम्कान दे द मर्दान सवाबे नौखार और पेखवर पर ज़िनी सिमों के बा दशपे पर वक्त लड़े इम्कान हम पश्तवान खबरों ना तरदे द मोमदगा द नोरो ताज़ा खबरों द पारा तासु जमुंग हम पश्तवान सोशल मीडिया पाने कतेशी दलो यल्ला पामान।